बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ मालिक कायनात के फजलो करम से आप खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, 2 दिन की गैर हाज़िरी के बाद आज फिर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आपको पता है कि सैटरडे को हम चले गए थे लाल शहबाज कलंदर की ज़ियारत पर और वहाँ हमने आपके लिए पूरी ज़ियारतों को जो है अपने पास रिकॉर्ड किया है और कोशिश की है कि वहाँ की थोड़ी बहुत मालूमात भी हम आपसे शेयर करें। वो इंशाल्लाह हम आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। जिस तरह से बीबी माहम के रोज़े पे जब हम गए थे तो हमने छोटे छोटे क्लिप बना के आपको दिखाए थे और आपने बहुत पसंद किए थे। तो आज हम जो इस वक्त हाज़िर हुए हैं वो आपसे कुछ बातें शेयर करनी है ज़हरा काज़मी केस के हवाले से। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि मैं उन खुश नसीबों में से हूँ जो जब दिल चाहता है मुंह उठा के मेहदी काज़मी साहब के घर चली जाती हूँ, क्योंकि मेहदी भाई मुझे बहन कहते हैं और सैमा भाभी भी मुझे बहन कहती हैं। तो नानू ने कह दिया है कि नजम का जब दिल चाहे नजम हमारे घर आ सकती है। तो मेरा कुछ दिल चाह रहा था कि मैं ज़हरा काज़मी के घर जाऊं, बच्ची को मिलूं, क्योंकि बच्ची की जो है बहुत दबंग किस्म की सालगिरह मनाई गई है सी साइड पे और बच्ची जो है बहुत खुश है। चाइल्ड प्रोटेक्शन की टीम 2 मरतबा बच्ची से आके मुलाकात कर चुकी है और वो बहुत मुतमईन है। उन्होंने बहुत अच्छी रिपोर्ट जो है वो जमा करा दी है जनाब हाई कोर्ट में, जहाँ से उनको पाबंद किया गया था कि आपने बच्ची की तमाम डिटेल लेकर जमा करानी है। तो बच्ची जो है बड़ी खुश है और मैं उन खुश नसीबों में से हूँ जो वहाँ चली जाती हूँ और सब कुछ अपनी आँखों से देखती हूँ। तो बड़े मज़े का सीन है कि मैं भाभी के साथ बैठी हुई थी, हंसी मजाक कर रही थी। तो बच्ची आई, मैंने उसके सर पे हाथ रखा, माथे पे बोसा दिया, प्यार किया। तो बच्ची जो है वो हमारे साथ बैठ के बिल्कुल हमारे साथ ऐसे घुल मिल गई है जैसे पता नहीं सदियों का याराना हो। और हम लोग बच्ची बातें ही कर रहे थे कि सामने से जो बच्ची के मामू हैं हैदर, उनकी वाइफ आई तो भाभी ने कहा कि नजम आई है तो इसके लिए अच्छी सी चाय बनाओ और कुछ खाने में भी साथ लेकर आना। तो बच्ची कहने लगी, मामा नजम आंटी के लिए चाय आज मैं बनाऊंगी। तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा और जनाब उसने अपनी मामी के साथ जाके बहुत शानदार खुशबूदार इलायची वाली चाय बनाई और हमने खैर वो चाय एंजॉय की और बच्ची को बहुत सारी दुआएं दी। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं आज इतना क्यों मुस्कुरा रही हूँ। तो मैं यूँ मुस्कुरा रही हूँ, आपने कहावत सुनी है कि ये जो खामोशी है ना, ये खामोशी बहुत बड़े तूफ़ान का पेश खेमा है। तो मेहदी काज़मी की तरफ से जो ये सकूत तारी है, खामोशी है, बहुत जल्द वो खामोशी टूटने वाली है और बड़े बड़े लोगों के जो है दिल दहल जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरी सैमा भाभी से भी बात हुई है, बच्ची से भी, और मेरी एक ख़ास शख्सियत से बात हुई है जिनका नाम कज़्ज़ाबा लेती है अजीब अजीब अंदाज में। और समझें कि जितनी स्ट्रगल मेहदी काज़मी साहब की है, और मेहदी भाई ने ख़ुद भी इसका कई मरतबा इजहार किया है। पिछले दिनों जैसे आपको याद होगा कि उन्होंने अपने व्हाट्सएप पे भी स्टेटस लगाया था अपने भाई के नाम से। तो मेरी बड़ी तफसीली बात हुई है ताहिर भाई से, और ताहिर भाई जो हैं उन्होंने बहुत ज़बरदस्त कुछ बातें मेरे साथ शेयर की हैं। तो उन बातों को सुन के तो मुझे बस यही कहावत याद आई कि ये जो खामोशी है ये पेश खेमा है बहुत बड़े तूफ़ान का, और इंशाअल्लाह वक्त आएगा कि जब बच्ची जो है सबके चेहरों से नकाब नोच के फेंक देगी अपने हाथों से, और बस समझ जाएं आप इंशाअल्लाह ताला। पूरी तफसील भी मैं आपको बताऊंगी। और आज सिर्फ इतना
کہ ہفتے کے دن ہم 4:30 بجے تک بیٹھے رہے تھے عدالت میں کہ جیسے ہی فیصلہ آتا ہے کہ عدالت چینج ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، ہم آپ کو وہ سیٹسفائی کاپی اگر مل جائے تو وہ بھی دکھا دیں، کم از کم اتنا ہو جائے کہ ہم آپ کو جو ہے ساری ڈیٹیل پڑھ کے سنا دیں۔ لیکن افسوس ہمارا عدالتی نظام کہ ہم تو وہاں الرٹ بیٹھے ہوئے تھے اور فیصلہ کہا گیا کہ ابھی ٹائپ نہیں ہوا۔ پھر جناب ہفتہ گزر گیا، اتوار گزر گئی، پیر گزر گئی، اور آج یہ خوشخبری سننے کو ملی ہے کہ ظہیر جو ہے بیچارہ شیروانی، اس کی شیروانی کی تو ہو گئی ایسی کی تیسی۔ بڑا آیا تھا ولیمہ منانے کے لیے ہائی کورٹ کے اندر، اور جناب بہت برا ہوا، شیروانی جو ہے وہ گیلی ہو کے پھٹ گئی۔ اور اب آج جو فیصلہ آیا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جناب ADJ7 الیاس میمن ہی اس کیس کو دیکھیں گے، اور اب اس کیس کا جو ٹرائل چلے گا ملزم ظہیر پہ، جو فرد جرم عائد ہوگی وہ عائد ہوگی 9 فروری کو، اور 9 ہی فروری کو ٹرائل چلے گا تو ملزمہ نور بی بی کی ضمانت پر بھی فیصلہ آنا ہے۔ آیا ضمانت کو کنفرم کیا جائے یا نہیں؟ مزید جو 5 لوگ اب تک مفرور ہیں اس کیس میں، جو نور بی بی کے ساتھ پہلے ملا کے 6 تھے، نور بی بی کے پیش ہونے کے بعد 5 ہو گئے، تو امید ہے کہ 9 ہی تاریخ کو اگر ملزم ظہیر 9 فروری سے پہلے ہائی کورٹ جا کے کوئی روڑا نہیں اٹکاتا، اور ہائی کورٹ اگر ان کو سنتا ہے اور ان کے لیے کوئی نرم گوشہ رکھتا ہے تو ہو سکتا ہے کیس تھوڑا لیندی ہو جائے، لیکن امید یہی ہے کہ ہائی کورٹ سے بھی ان کو جواب مل جائے گا اللہ نے چاہا تو، کیونکہ ظالموں کی رسی جو اللہ نے ڈھیلی چھوڑی تھی اب وہ آہستہ آہستہ کھینچنے کا وقت آ گیا ہے۔ تو ملزم ظہیر صاحب جو ہیں ان پہ 9 فروری کو اگر ہائی کورٹ سے یہ جاتے ہیں ہائی کورٹ میں، اور اگر ہائی کورٹ سے ان کی بات نہیں سنی جاتی، ان کی درخواست کو مسترد کر دیا جاتا ہے، تو 9 فروری کو فرد جرم عائد ہوگا۔ ان کی جو والدہ نور بی بی ہیں ان کی ضمانت بھی یا تو کینسل ہو جائے گی یا پھر کنفرم ہو جائے گی، اور مزید جو 5 لوگ بھاگے ہوئے ہیں وہ جو ہیں ان کے جو اشتہاری ہونے کے چانسز ہیں۔ تو میں جو اتنا ہنس رہی ہوں نا، وہ میں یوں ہنس رہی ہوں کہ وہ جو گندے لوگ بیٹھ کے یوٹیوب پہ بہت انہوں نے منمانیاں کی، بہت گندگی غلاظت جو ہے گھولی، جب وہ منہ کھولتے تو ایسا لگتا ہے کہ گٹر کے ڈھکن کھول دیے۔ تو طاہر بھائی سے بات ہوئی ہے، ان کے انجام بتائے انہوں نے مجھے بہت زبردست۔ تو انشاءاللہ ہم اور آپ ایسے جڑے رہیں گے۔ اب ہمارے اور آپ کے خوشیاں منانے کے دن آ چکے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ ہم آپ سے کہتے تھے کہ ظلم کی سیارات کتنی ہی طویل کیوں نہ ہو، مظلوم کی سحر جو ہے بہت چمکیلی اور روشن ہوتی ہے۔ تو وہ دن آ گئے ہیں، بچی آپ دیکھ رہے ہیں ماں باپ کے گھر ہے اور بہت خوش ہے، اور مجھے کم از کم یہ اعزاز حاصل ہے کہ جس طرح سے وہ ماموں کے ساتھ اور اپنی مامیوں کے ساتھ، چھوٹی بہن کے ساتھ، بلی اور چزوں کے ساتھ کھیل رہی ہوتی ہے نا، تو وہ ویڈیو جو ہے نا میری آنکھوں میں سیو ہے۔ تو بہت اچھا لگتا ہے اور بڑی خوشی ہوتی ہے کہ مالک کائنات نے ہمیں جو ہے کامیاب کیا ایک بچی کو بچانے میں۔ ہم سب نے مل کے مہدی کاظمی صاحب کا ساتھ دیا، اور مہدی کاظمی صاحب کی استحکامت جو ہے وہ یہ رنگ لائی کہ آج ایک بچی جو ہے وہ اپنے والدین کے پاس بالکل محفوظ ہے۔ اچھی خبریں دیتی رہوں گی، میرے ساتھ جڑے رہیے۔ اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔